बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, एक मरतबा हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के बारे में एक फरिश्ते ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ किया, ऐ खालिक, कौन व मकान आपके जिसे खलील होने का शर्फ बख्शा है, मुझे उसका इम्तिहान मकसूद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इब्राहीम की तमाम उम्र तुम्हारे सामने है, हमने उसे जितने इम्तिहानों से गुजारा वो तुम्हारे मुशाहदे के लिए काफ़ी नहीं। उस फरिश्ते ने हक़ ताला से अर्ज़ किया है, बेशक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हर इम्तिहान से पास होकर गुजरे हैं, वो आपके बरगजीदा बंदे हैं। लेकिन उस फरिश्ते ने दस्ते अदब अर्ज की, ए रब्बे कैनात, मैं अपने तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लेना चाहता हूँ। मुतालबा बरकरार है। रब्बे ताला ने उस फरिश्ते से फरमाया, जाओ, इजाजत है, तुम मेरे खलील को मेरी मोहब्बत में सरशार पाओगे। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जंगल में बकरियां चरा रहे थे कि फरिश्ता एक इंसानी खूबरू हसीन और जमील इंसान बनकर आन पहुंचा और निहायत दिलकश शीरी अंदाज में अल्लाह ताला की हम्द व तस्बीह, ताज़ीम और तकरीम के साथ बयान करने लगा। उस फरिश्ते ने आवाज बुलंद कहा, ए रब्बे कैनात, तमाम जहानों का पालने वाला, मैं तेरी कौन सी नेमत का शुक्र अदा करूं? तू ही मेरा रब है, मैं तेरा शुक्र अदा क्यों न करूं? मुझे हर नेमत से नवाजा है। ये कलाम सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेकरार होकर कहने लगे, ऐ अल्लाह के बंदे, ये कलाम तुझे किसने सिखाया? ये तो मेरे परवरदिगार की तारीफ है, जिसे सुनकर मेरा रब मुझे अपने करीब दिखाई दे रहा है। तू मुझे एक बार फिर यही कलाम सुना दो। फरिश्ते ने कहा, ये कोई मुफ्त में हासिल होने वाली चीज नहीं है, इस कलाम की कीमत चुकानी पड़ेगी। आप अलैहिस्सलाम के रेवड़ की आधी बकरियां लूंगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस फरिश्ते से फरमाया, ये मेरा घाटे का सौदा नहीं है, तुम ये कलाम दोबारा मुझे सुनाओ और मेरी बकरियों का आधा रेवड़ तुम्हारा फरमाया मंजूर है। फरिश्ते ने निहायत खुश अलहानी से वही कलाम दोबारा पढ़ा। जब उस फरिश्ते ने दोबारा हक़ ताला की ताज़ीम और तकरीम के साथ हम्द व तारीफ बयान की, आप अलैहिस्सलाम की बेकरारी में मजीद इजाफा हो गया। आप अलैहिस्सलाम ने दूसरी मर्तबा इल्तिजा की, एक बार मजीद सुना दे। उस फरिश्ते ने बकिया रेवड़ का मुतालबा किया। आप अलैहिस्सलाम ने बखुशी कबूल किया। फरिश्ते की आवाज का जादू और अल्लाह की सच्ची मोहब्बत से आप अलैहिस्सलाम तड़प उठे। लजाजत भरे अंदाज में तीसरी मर्तबा कहा, मुझे अपने हक़ ताला की यही तारीफ सुना दीजिए, मैं तमाम उम्र आपकी ये बकरियां तेरा गुलाम बनकर चराऊंगा, बस एक बार मुझे मेरे रब की तारीफ के अल्फाज सुना दे। फरिश्ते ने कहा, पाक है वो जात जिसने आपको अपना खलील बनाया। ऐ इब्राहीम, आप पर सलामती हो, मैं एक फरिश्ता हूँ, अपना राज अल्लाह की दी हुई ताकत से आपसे पुशीदा रखा और तुम उस इम्तिहान से खरे गुजरे। तमाम अयूब से पाक है। नियाज जात अपने बंदू से 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करती है, लेकिन बंदू में से कौन है जो उसका कामिल आशिक होने का दावेदार हो? कितने ही मंसूर से पाने की जुस्तजू में अन्नल हक का नारा बुलंद करते हुए प्योंद खाक हो गए। रब्बे कैनात ने इंसानों की रशदो हिदायत के लिए और अपना पैगाम इंसानों तक पहुँचाने के लिए अंबियाए किराम अलैहिम का सिलसिला कायम रहा। उन्होंने दरस दिया कि ये जिंदगी आर्जी है और दुनिया के लाज़मात आराम और आसाइश के लिए तो जरूर हैं, लेकिन अगर कोई इंसान उनमें डूब जाए वो सिरात मुस्तकीम से दूर हो जाता है। अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम ने सिरात मुस्तकीम पर कायम रहने के कुछ असूल बताए हैं जो दारजजील हैं। अल्लाह ताला के बनाए हुए वसाइल को मकसद हयात न बनाओ। अल्लाह ताला ने जो भी नेमतें अता की हैं उन्हें शुक्र के साथ इस्तेमाल करो। तरजीह अव्वल और जिंदगी का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को होना चाहिए, क्योंकि उसी ने तुम्हें और तुम्हारे वसाइल के अलावा तमाम जहानों को तख्लीक किया है। सब मुख्तलिफ वक्तों और कौमों तक उन कवायद ज़वाबित को अवाम तक पहुँचाने के लिए सहीफे और आसमानी कुतुब नाजिल फरमाई हैं। लिहाजा ये तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम अपने अपने वक्तों में अल्लाह का पैगाम इंसानों तक पहुँचाते रहे। आखिर में हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी नवाए इंसानी को अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया। आरिफीन का कहना है कि अल्लाह जिसे अपनी जात का ध्यान नसीब कर दे तो उसे खलूस का पैकर बनाकर उसी में ऐसी कशिश पैदा कर देता है जिसकी मखलूक खुदा उसकी दीवानी हो जाती है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक दिन जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेरे घर में शब बिस्री की बारी थी, रात का वक्त हुआ, मैं सो रही थी। रात को अचानक मेरी आंख खुली तो मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिस्तर पर ना पाया। मैं घबरा कर आपको
تلاش کرنے کے لیے باہر گئی۔ تلاش کرتے کرتے جنت البقیع مبارک قبرستان جو کہ آپ کے گھر کے پاس ہی تھا پہنچی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعا میں مصروف پایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم نے یہ گمان کیا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم سے خیانت کریں گے؟ میں نے عرض کیا کہ یہ بات نہیں ہے، لیکن میں نے یہ گمان کیا کہ آپ اپنی کسی دوسری زوجہ محترمہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ 15 شعبان کی رات کو آسمان دنیا پر تشریف فرما ہوتا ہے اور قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب 15 شعبان کی شب آئے تو رات قیام و عبادت کرو اور اس کے دن میں روزہ رکھو، بس بے شک سورج غروب ہوتے ہی آسمان دنیا پر اللہ تعالیٰ اپنی خاص رحمت نازل فرما کر ارشاد فرماتا ہے کوئی تم میں سے مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخشش دوں؟ ہے کوئی تم میں سے رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق عطا کر دوں؟ ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اس کو عافیت عطا کر دوں؟ یہ آواز طلوع فجر تک مسلسل آتی ہے۔ ایک حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد ارد ہوا کہ 3 آدمی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں ہوں گے، جس دن اس کے سائے کے سوا کسی چیز کا یہ سایہ نہ ہوگا۔ ایک وہ شخص جو کسی مصیبت زدہ کی مصیبت دور کرے، دوسرا وہ جو میری سنت کو زندہ کرے، تیسرے وہ جو میرے اوپر کثرت سے درود شریف پڑھے۔ ایک حدیث میں ارشاد ہوتا ہے کہ مجھ پر درود شریف کی کثرت کرو کیونکہ قبر میں پہلے تم سے میرے متعلق سوال ہوگا۔ ایک اور حدیث میں ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جنت میں ایک کعبہ عطا کیا ہے جس کی چوڑائی 300 سال کی مسافت ہے اور اسے کرامت کی ہواؤں نے گھیر رکھا ہے۔ اس کعبہ مبارک میں صرف وہی لوگ داخل ہوں گے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر کثرت سے درود شریف پڑھتے ہیں۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ تمہارا مجھ پر درود شریف پڑھنا قیامت کے دن پلس رات کے اندھیرے میں تمہارے لیے نور ہوگا، اور جو شخص یہ چاہے کہ قیامت کے دن اسے اجر کا پیمانہ بھر بھر کر دیا جائے، اسے چاہیے کہ وہ مجھ پر درود شریف کی کثرت کرے۔ اور حدیث میں ہے کہ تم میں سے جو مجھ پر درود شریف زیادہ پڑھے گا قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ کروں گا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ تم میں سے کوئی میرے زیادہ قریب جنت میں اس وقت ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود و شریف پڑھے گا، اس کو جنت میں حوریں زیادہ دی جائیں گی۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جو شخص مجھ پر دن بھر میں 50 دفعہ درود شریف پڑھتا ہے یا میرا ذکر کرتا ہے اور مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے، ان کے گھروں میں برکتیں نازل ہوتی ہیں اور پریشانیاں تنگ دستیاں دور ہوتی ہیں۔ یا کوئی بندہ کسی پریشانی میں مبتلا ہو جائے وہ مجھ پر درود شریف کی کثرت کرے، کیونکہ درود شریف پریشانیوں، دکھوں اور مصیبتوں کو لے جاتا ہے، رزق بڑھتا ہے اور حاجتیں برلاتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ جس نے مجھ پر دن میں 1000 دفعہ درود شریف پڑھا وہ اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک کہ وہ جنت میں اپنی آرام گاہ نہ دیکھ لے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے کہ قیامت کے دن میرے حوض کوثر پر کچھ گروہ وارد ہوں گے جن کو میں درود شریف کی کثرت کی وجہ سے پہچانتا ہوں گا۔ حضرت واہب بن منبع فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا جس نے 200 سال تک خدا تعالیٰ کی نافرمانی کی، پھر وہ مر گیا تو بنی اسرائیل نے اسے کوڑے کے ڈھیر پر ڈال دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بذریعہ وحی حکم دیا کہ جاؤ وہاں سے اٹھا کر اس کی نماز جنازہ پڑھو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے رب تعالیٰ، بنی اسرائیل گواہی دیتے ہیں کہ اس نے 200 سال تک تیری نافرمانی کی ہے۔ حق تعالیٰ نے دوبارہ وحی فرمائی، واقعی وہ ایسا ہی شخص تھا، لیکن وہ جب بھی تورات کو تلاوت کے لیے کھولتا اور اس میں گرامی احمد مجتبیٰ پر نظر پڑتی تو وہ اسے بوسہ دیتا اور اسے اٹھا کر اپنی آنکھوں سے لگاتا اور میرے آخری نبی پر درود شریف بھیجتا تھا، تو میں نے اسے عمل کی بدولت میں نے اس کے گناہوں کو بخش دیا ہے اور 70 حوروں سے اس مشہور نافرمان کا نکاح کر دیا۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ایک پہاڑ سے گزرے، اس پر انہیں ایک سفید گنبد نظر آیا، انہوں نے اسے ہر طرف سے گھوم کر دیکھا اور بہت ہی متعجب ہوئے، پھر اس پر وحی نازل ہوئی کہ کیا آپ اس سے بھی حیران کن راز سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں کہ جسے آپ پر اشکار کر دیا جائے؟ انہوں نے عرض کیا جی ہاں، چنانچہ وہ چٹان پھٹ گئی، اس میں سے ایک آدمی سبز رنگ کا عصا لے کر باہر آیا، اس کے پاس انگوروں کی ایک بیل لگی ہوئی تھی۔ اس نے عرض کیا کہ یہ میری روزانہ کی خوراک ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اس پتھر میں کب سے عبادت کر رہے ہو؟ اس نے عرض کیا کہ 400 سال سے عبادت کر رہا ہوں۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ
अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज किया कि या अल्लाह, मैं ख्याल करता हूँ कि उससे बढ़कर तेरे यहाँ और कोई भी फजीलत वाला न होगा। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से जो भी निस्फ शाबान की शब बरात को 2 नफल अदा कर लेगा तो वो 2 नफल उसके 400 साल की इबादत से ज्यादा अफसल होंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहने लगे कि काश मैं भी उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से होता। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निस्फ शाबान की शब देखा कि आप सजदा की हालत में दुआ मांग रहे थे। बस जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और अर्ज किया कि ऐ अल्लाह ताला ने आपकी शफात पर आपकी 1/3 उम्मत की मगफरत फरमा दी है। बस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजीद इल्तिजा करते रहे, यहाँ तक कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिर नाजिल हुए और अर्ज किया कि ऐ अल्लाह ताला आपको सलाम फरमाता है और इरशाद फरमाता है कि मैंने आपकी निस्फ उम्मत जहन्नम की आग से आजाद फरमा दी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजीद इल्तिजा करते रहे, यहाँ तक कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिर नाजिल हुए और अर्ज किया, बेशक अल्लाह ताला ने आपकी शफात पर आपकी तमाम उम्मत को जहन्नम की आग से आजाद फरमा दिया है, सिवाय ऐसे शख्स के कि जिसका किसी के साथ नाजायज झगड़ा हो, यहाँ तक कि वो उसे राजी कर ले। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इल्तिजा करते रहे, हत्ता कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिर नाजिल हुए और अर्ज किया कि बेशक अल्लाह ताला ने उस बात का जिम्मा ले लिया है कि आपकी उम्मत में से जिस पर किसी का हक होगा अल्लाह ताला उसको अपने फजल और अपनी रहमत से राजी फरमा देगा। चुनाचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बात से खुश होंगे। अल्लाह पाक से दस्ते अदब दुआ है हमें अच्छे अमल करने की तौफीक अता